वेलकम बैक नाजरीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं। आगे बढ़ते हैं और इस वक्त हमारे रूबरू हैं वज़ीर ममलिकत बराए कानून व इंसाफ बैरिस्टर अकील मलिक साहब। बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। ये फरमाइए कि सुहेल आफरीदी कल कराची जा रहे हैं। सिंध हुकूमत प्रोटोकॉल देने का ऐलान कर चुकी है। चूँकि ये दौरा स्ट्रीट मूवमेंट का उन्होंने खुद कहा हुआ है कि एक हिस्सा है, तो नून लीग की हुकूमत यहाँ पर कैसे देखती है इस दौरे को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया राजा साहब। ये बिल्कुल उनका एक दौरा ज़रूर है और सिंध हुकूमत ने उनको बिल्कुल इतला तो यही है कि वेलकम किया है, और इसी तरह का प्रोटोकॉल और सिक्योरिटी की जो नेसेसरी प्रोटोकॉल्स होते हैं उसको फॉलो करते हुए हमने भी पंजाब में, क्योंकि एक सूबे का वज़ीर आला अगर दूसरे सूबे में जाता है तो ये नेसेसरी प्रोटोकॉल्स होते हैं जो एक पुलिस की नफरी देना साथ या उनकी प्रोटेक्शन के लिए, उनकी सेफ्टी के हवाले से, ये तमाम तर चीज़ें तो हमने बिल्कुल वो तो फराम की। लेकिन उनकी अपनी पार्टी के चेयरमैन ने भी कहा, उनका ज़ाती दौरा था। अब लाहौर का अगर ज़ाती दौरा था पंजाब का, तो क्या सीएम साहब का जो दौरा केपी का सिंध का है, क्या वो ज़ाती हैसियत से है या वो कोई ऑफिशियल दौरा है? अभी इसकी क्लैरिफिकेशन जो है ये तो सिंध हुकूमत ही दे सकती हैं या उनके स्पोक्स पर्सन ही दे सकते हैं। मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि गो के उन्होंने एक स्ट्रीट मोबिलाइजेशन के हवाले से जो अपनी ड्राइव शुरू की हुई है, पहले वो लाहौर थे, फिर उसके बाद अभी बरास्ता जीटी रोड, गालबन उनकी तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के कुछ रुकन हैं वो गालबन लाहौर की तरफ जा रहे हैं, वो कराची जा रहे हैं। तो जाने दें, पूरा देखें ना, हम सब पाकिस्तानी हैं एट द एंड ऑफ द डे। तो हमें कोई रोकथाम नहीं होनी चाहिए। कोई एक सूबे से दूसरे सूबे में जाए या एक शहर से दूसरे शहर में जाए तो रोकथाम तो नहीं है किसी को। अच्छा, MKM आपकी इत्तेहादी है, गवर्नर सिंध वफाक के नुमाइंदे हैं वहाँ पर। MKM ने वहाँ कराची बचाओ मुहिम शुरू कर रखी है, तो कोई कंसर्न है आपका? नहीं, देखिए, हमारा तो उससे कंसर्न नहीं है, क्योंकि वहाँ पे वो पॉलिटिकल उनकी अपनी एक जो है वो थिंकिंग है, और इत्तेहादी ज़रूर हैं। इत्तेहादी होने का मतलब ये नहीं कि हम उनके मैनिफेस्टो या उनकी जो थिंकिंग है उसके साथ अपने आप को अलाइन करें। तमाम मुख्तलिफ इत्तेहादी जमातें भी अगर देखें जो इस इत्तेहाद का हिस्सा हैं, वो वाज़ेह तौर पे प्राची साहब वो वही जमातें हैं जिनकी अपनी एक स्टैंडिंग है, अपना एक मैनिफेस्टो है, अपना एक वोट बैंक है। और इसी हवाले से मैं इतना आपको ज़रूर बता सकता हूँ, क्योंकि कराची के हवाले से और जो लोकल गवर्नमेंट के एक जो बड़ा एक स्टांस उनका रहा है, और 27वीं आईनी तरमीम के टाइम पे भी रहा, आपने भी उसको बड़ा डिटेल कवर किया। जी। तो वाज़े तौर पे आप खुद बखूबी समझते हैं कि वो बड़े टची हैं लोकल गवर्नमेंट के मामले में, और बिल्कुल हमने उनको ये यकीन दहानी भी कराई कि हम उनको सपोर्ट करेंगे। और अच्छी उन्होंने मुस्बत बात की कि लोकल गवर्नमेंट या लोकल गवर्नमेंट के जो स्ट्रक्चर्स हैं स्ट्रेंथन होना चाहिए, इनको मजबूत होना चाहिए। तो उस हवाले से अगर उन्होंने किसी मुहिम का आगाज़ किया तो ये उनकी अपनी सियासी जमात जो है वो उसका जवाबदेह है, वफाक से उसका कोई लेना देना नहीं है। अच्छी बात आपने की कि लोकल गवर्नमेंट को स्ट्रेंथन होना चाहिए। जब PTI की हुकूमत थी, खान साहब वज़ीर आज़म थे, तो MKM को गिला रहा कि जी उन्होंने कराची के लिए 1000 अरब रुपए का वादा किया, कुछ ना मिला। अब वही कराची की मकामी हुकूमत के सरबराह मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब साहब कल याद दहानी करवा रहे थे वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ साहब को कि आपने जो वादे किए थे कराची के लिए वो पूरे करें। तो इस दफ़ा भी फिर कराची के साथ किए गए वादे पूरे नहीं हो रहे। नहीं, देखें, हर सूबे को NFC अवार्ड के तहत जो है वो पैसे मिलते हैं, वो वफाक से ही मिलते हैं, और फिर किसी के साथ कोई ऐसा वादे तो नहीं। ज़ाहिरी बात है कि हम ओवर एंड अबव जो अगर थोड़ी बहुत फिस्कल स्पेस होती है, और जो एरियाज़ कह लें ओवरलुक हो जाते हैं, जिस तरह बलूचिस्तान के वो उस रोड की बात की जाए जो वज़ीर आज़म साहब ने वफाक से वो बनाने का उन्होंने जो है तहिया किया और सपोर्ट भी किया। आज गए भी थे ना वज़ीर आज़म साहब? जी बिल्कुल, बलूचिस्तान भी गए थे, लेकिन वो जो एक बड़ी लॉन्ग स्टैंडिंग डिमांड थी उस रोड की, गालबन 20-25 साल हो चुके हैं। अब मुझे मेरे जहन में वो नाम नहीं आ रहा उस रोड का, लेकिन वो वाज़ेह तौर पे कराची से कोयटा RCD रोड कहा जाता था। जी बिल्कुल, आम फहम में उसको यही रोड कहा जाता है, और उसकी जो असर नौ तामीर है और उसको कनेक्टिविटी को बेहतर करने के लिए हवाले से तो वफाक ने बिल्कुल उसमें अपना हिस्सा डाला। लेकिन हर सूबे को NFC के तहत पैसे मिलते हैं, और फिर जो अपने वो प्रोजेक्ट्स हैं या दीगर चीज़ें हैं वो फिर उसी के अंदर ही
ان کو کرنی ہوتی ہیں. پھر وہ بہتر سمجھتے ہیں کہ کس ڈپارٹمنٹ کو کدھر کتنے پیسے جانے چاہیے. تو میں بالکل یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی فسکل سپیس ہوئی تو بالکل پورے پاکستان میں, نہ صرف کراچی میں لیکن پورے پاکستان میں جو ہے مختلف پروجیکٹس, اور وفاق کرتا رہتا ہے, گائے بگائے وفاق کرتا ہے, اور وفاق کی ذمہ داری بھی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ وفاق کو یہ بھی دیکھنا ہے کہ وہ کس طرح بیلنس آؤٹ یا بیلنسنگ ایکسرسائز کس طرح وہ کر کے ایک متوازن جو ہے اس کو وہ طریقے سے آگے لے کے چڑھے, آگے بڑھائے اور توازن قائم رکھے. اچھا, آج پی ٹی آئی کی قیادت نے ایک بھرپور پریس کانفرنس کی. انہوں نے کہا کہ دہشت گردی کے معاملے پر وفاق ہمیں ساتھ بٹھائے, 5 سے 10 سال کی پالیسی بنائے. کیا وفاقی حکومت ان کی اس پیشکش کو, مطالبے کو, ڈیمانڈ کو ایکسیپٹ کر کے انگیج کرے گی مذاکرات میں؟ دیکھیں, لا اینڈ آرڈر سچویشن جو ہے یہ ایک صوبائی سبجیکٹ ہے, اور ہاں جہاں دہشت گردی کی بات ہو تو میرے خیال سے میٹنگز کئی جب کال ہوئیں تو ان میں کیا یہ آئے, کیا یہ میٹنگز انہوں نے اٹینڈ کی؟ گائے بگائے جب میٹنگز ہوتی رہیں تو, اور سی ایم کے پی کے وہ بالکل انہوں نے پہلی میٹنگ تو جب وہ منتخب ہوئے اپنا ایک نمائندہ بھیج دیا جو کہ غیر منتخب نمائندہ تھا. اس کے بعد اگلی میٹنگ جو تھی اس کے این ایف سی کے حوالے سے وہ انہوں نے جوائن کی. اگر وہ تجویز دے رہے ہیں, اور یہ صوبے کی حکومت کا کام ہے کہ صوبے کی حکومت سے تجویز آنی چاہیے, ویسے تو میری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ وہاں پہ جو نے تو امن پہ جرگہ قائم کروایا, صوبائی اسمبلی میں تمام سیاسی جماعتوں نے اس جرگے میں شرکت کی. انہوں نے ریکمنڈیشن آج بھی اسد قیصر صاحب لہرا رہے تھے. دیکھیں, آپ کی وہ بات بالکل درست ہے, لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ادھر دیکھیں نا, تھوڑی سی ایک سینسٹیوٹی یہ آتی ہے کہ ایک بڑا 2600 کلومیٹر کا آپ کا پورس بارڈر ہے, اور جو بارڈر کی اور جو ملک کی سوورینٹی اور سیکیورٹی اور نیشنل سیکیورٹی کے اگر ایمبٹ میں اگر آپ چیزیں دیکھیں تو یہ پھر وفاق کی ذمہ داری آتی ہے. اور وفاق کے نیچے جو ادارے ہیں وہ, یا وفاق کے ساتھ جو منسلک ادارے ہیں وہ اس میں پیش ہوتے ہیں, اور فارن پالیسی جو ہے وہ کوئی صوبائی سبجیکٹ تو نہیں ہے, وہ تو وفاقی سبجیکٹ ہے. اور اسی حوالے سے اگر ایسی کوئی بات ہے تو میں پھر بھی گزارش کروں گا کہ صوبے کی جو ان کی حکومت کے ہے یا جو اس کے نمائندے ہیں وہ بالکل وزیر اعظم کو خط لکھیں, سی ایم صاحب لکھیں وزیر اعظم کو خط, اور کہیں کہ آپ اس پہ ایک نیشنل پالیسی دیں, اور نیشنل پالیسی کے لیے پھر آپ کو کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کے حوالے سے اس کا اجلاس بلا کے تو پھر آپ کو آگے لے کے جانا پڑے گا تمام تر معاملہ. اور میں تو یہ, میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے پھر خالی ایک صوبے کے لیے نہیں, پھر چاروں صوبے جو ہیں ان کو بلا کے جو ان کے وزرائے اعلیٰ وہ آئیں اور وہ بیٹھیں, اور پھر دہشت گردی کے اوپر اگر کوئی نیشنل پالیسی کے اوپر ڈیبیٹ کرنی ہے یا وے فارورڈ وہ کو سجیسٹ کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ ابھی تو وہ کہتے ہیں آپریشن نہ کریں یا انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن بھی نہ کریں, لیکن پھر راستہ بھی نہیں بتاتے, پھر وہ وے آؤٹ بھی نہیں بتاتے, کوئی سجیشن بھی نہیں بتاتے. تو خالی یہ کہہ دینا ایک نیشنل پالیسی بنائے, تو نیشنل ایکشن پلان تو آلریڈی آپ کی ایک نیشنل پالیسی ہے. اس کے علاوہ آپ نے کیا جو ہے نیشنل پالیسی بنانی ہے؟ نیشنل ایکشن پلان کے ان 14 نکات پہ اگر عمل ہو جائے تو اس دہشت گردی سے جان چھوڑ سکتی ہے. کیوں نہیں صوبے کی حکومت جو نیشنل ایکشن پلان 2.0 جو یا جو ریوائز نیشنل ایکشن پلان ہے اس پہ وہ کام کرتی ان ٹرو لیٹر ان اسپرٹ. تو نیشنل پالیسی تو آلریڈی ایگزسٹ کرتی ہے ان چیزوں کو ایڈریس کرنے کے حوالے سے. تو میں اسی پہ ہی ایمفسائز کروں گا, اسی پہ زور دوں گا کہ نیشنل ایکشن پلان 2.0 جو ہے اس کی امپلیمنٹیشن ان ٹرو لیٹر ان اسپرٹ ہونی چاہیے. اور اس کے ساتھ اگر وہ سمجھتے ہیں کہ اس کے علاوہ کوئی سجیشن ہے تو پھر وزیر اعظم کو خط لکھیں, وزیر اعظم ایک میٹنگ کنوین کریں چاروں صوبوں کی باشمول گلگت بلتستان, باشمول آزاد کشمیر, تاکہ پھر ایک کوہیژن جو ہے وہ سامنے آ سکے, ایک کوہیسو اپروچ اس تمام تر چیز کے حوالے سے وہ سامنے. چلے اچھا ہے, آپ نے ایک کاؤنٹر تجویز دے دی اور آپ فرما رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ جو ہیں خیبر پختونخوا وہ خط لکھیں وزیر اعظم کو کہ اس پالیسی کی فریمنگ کے لیے وہ تمام وزراء اعلیٰ کو بلائیں اور پالیسی پر بات چیت کا آغاز ہو. بہت شکریہ بیرسٹر عقیل ملک صاحب, آپ نے وقت دیا. ناظرین, اسی طرح ہم بیرسٹر سلمان اکرم راجہ صاحب اور سرجیل انعام میمن صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں. اپنے میزبان شوکت پراچا کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.